औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद अशरफ भट्ट, टीचर गवर्नमेंट हाई स्कूल शानू 10वीं जमात के बच्चों को उर्दू की क्लास पढ़ाने जा रहा हूँ। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आप जानते हैं कि हम कसीदा शहर आशूब पढ़ रहे हैं जो मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सोदा साहब का लिखा हुआ है। यह हमने कल कुछ पढ़ा था सफ़े नंबर 162 पे, और आज हम सफ़े नंबर 163 पर इसकी पढ़ाई करने जा रहे हैं। मैं इसकी पहले पढ़ाई करूँ, बाद में मैं इसका माना भी बताऊँ, साथ साथ इसकी तशरीह भी करूँ। शायर जो सुने जाते हैं मस्तगुल अहवाल, देखिए जो कोई फ़िक्र तरदुद को तो यहाँ है। मुश्ताक़ मुलाकात उन्हों का कस व नाकस, मिलना इन्हें इससे जो फ़लाँ इब्न फ़लाँ है। गर ईद का मस्जिद में पढ़ें जाके दो गाना, नेत तहनीत खाने ज़माना है। मुलाई अगर कीजिए तो मुल्ला की है कदर, हूँ 2 रुपये उसके जो कोई मसनवी खवा है। और महज़र अखवंद का अब क्या मैं बताऊँ, या कासाए दाल अदस वो जव की दो नान हैं। जिनको तो वो बेचारा पढ़ाया करे लड़के, सब खर्च लिखे घर का अगर हिंसा है। अब कीजिए इंसाफ कि जिसकी हो ये औकात, आराम जो चाहिए वो करे वक़्त कहाँ है। चाहिए जो कोई शेख बने बहर फरागत, छटते ही वो शोरा का वो मतूनी ज़बां है। ताख़ीक हो उर्स तो करे दाढ़ी को कंगी, ले खैले मुर्दां गए वो बज़्म जहाँ है। ढोलक जो लगी बजने तो वहाँ सबको हुआ वजद, कोई कूदे कोई रोदे कोई नारा जना है। बेताल हुए शेख जो टिक वजद में आकर, सरगोशियों में फिर बदउसूली का बयां है। आराम से कटने का सुना तूने कुछ अहवाल, जमीत खातिर कोई सूरत हो कहाँ है। दुनिया में तो आसूदगी रखती है फ़कत नाम, उगबा में ये रखता था कोई उसका निशान है। सो उस पे तेकुन किसके दिल को नहीं है, ये बात भी गोविंदा ही का महज गुमा है। यहाँ फ़िक्र माशियत है तो वहाँ दग हशर, आसूदगी हर फसियत न वो यहाँ है न वहाँ है। यानी मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सोदा साहब फरमाते हैं, शायर जो सुने जाते हैं मस्तगुल अहवाल, यानी जिन शायरों की शायरी आप सुन रहे हो वो बिल्कुल मस्तगुल अहवाल है। वो बेचारे अपने अहवाल, वो बेचारे जिसको किसी की परवाह न, बिल्कुल हर चीज़ से बेनियाज है। देखिए जो कोई फ़िक्र तरदुद को तू यहाँ है। अगर आप किसी को देखते हो कि उसको कुछ फ़िक्र और कुछ तरदुद कुछ न कुछ है, तो वो कौन है। मुश्ताक़ मुलाकात उन्हों का किस व नाकस, यानी वो बिल्कुल उन लोगों से मिलने के आशिक हैं। मिलना इन्हें इससे जो फ़लाँ इब्न फ़लाँ है, उन लोगों के लिए वो मिलने के लिए आशिक हैं। वो मुश्ताक हैं जो बिल्कुल बड़े बड़े रईस बादशाहों से मुंसलिक हो, बड़े बड़े बादशाह हो या बादशाहों के बेटे हों। घर ईद का मस्जिद में पढ़ें जाके दो गाना। अगर आप ईद के दिन मस्जिद में 2 रकात नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं तो आपकी नीयत क्या है। नीयत किता तहनीत खान ज़मा है। आपकी नीयत है कि आप वहाँ पे वो किता जो खुशी और मुबारकबाद के मौके पर लिखे जाते हैं वो कहने वहाँ पे जा रहे हो। यानी आप वो किता लिखते हैं, फिर वहाँ उन लोगों को ईद की मुबारकबाद देने के एवज़ वहाँ पे जाते हो। वो पढ़ने के लिए, नमाज पढ़ने के घर से आप नहीं जाते हो। बड़े खाने ज़मा बहुत बड़े अमीर लोगों को आप ईद मुबारक देने के लिए वहाँ जाते हो। मुलाई अगर कीजिए, अगर आपको मौलवी इमाम बनना है तो मुल्ला की है ये कदर। तो सुनिए जनाब, मुल्ला की इमाम साहब की क्या कदर है। हो 2 रुपया उसके जो कोई मसनवी खवा है। यानी अगर वो मौलवी साहब हमें वहाँ पे मसनवी सुनाए तो उसको फिर मसनवी सुना के जब वो किरात पढ़ता है मसनवी की तरह पढ़ता है और उसको 2 रुपया उसके एवज़ दिया जाता है।
اور محاذر اخوند کا اب کیا میں بتاؤں۔ آپ جناب یہ شاعر فرماتے ہیں مرزا محمد رفیع سودا صاحب، میں کیا بتاؤں استاد کے حالات، یعنی استاد کے کھانے کے حالات میں کیا بتاؤں۔ اس کا کھانا کیا ہے، اس کو کھانا کیا دیا جاتا ہے، یا کاسا دال سے، یعنی ایک پیالہ دال، ایک عدد دال کا پیالہ، جو کی 2 نیاں ہے، اور جو کی 2 روٹیاں اس کو بیچارے کو دی جاتی ہے پڑھانے کے غرض سے۔ جن کو تو وہ بیچارہ پڑھا کرے لڑکے، اور وہ بیچارہ اس بیچارے کو استاد کو دن میں لڑکے پڑھانے پڑتے ہیں، سب خرچ لکھے گھر کا، اگر وہ حساب دان ہے، اور رات کو وہ بالکل اپنا خرچہ لکھتا ہے، میں نے دن بھر کیا کیا خرچ کیا، وہ رات کو اس کا حساب لکھ دیتا ہے۔ اب کیجئے انصاف کہ جس کی ہو یا اوقات، جناب آپ اب انصاف کیجئے۔ اگر کسی کی یہ طاقت ہو، آرام جو چاہے وہ کرے، وقت کہاں ہے۔ اگر کسی کی یہ طاقت ہو کہ میں آرام کرنا چاہوں، لیکن اس کو آرام کرنے کے لیے وقت کہاں ملتا ہے۔ چاہیے جو کوئی شیخ بنے بہر فراغت، اگر کوئی شخص بزرگ اس کو کبھی فراغت ملے اور وہ آرام کرنا چاہے، یعنی وہ بزرگ آرام کرنا چاہے، چھٹتے ہی تو شعراء کا وہ متونی زبان ہے، تو بالکل وہ شاعروں کی، اس کو شعراء حضرات کی زبان کے زبان کا بالکل اس کو وہاں پہ ان کے زبانوں میں تانا دیا جاتا ہے۔ شعراء حضرات لوگ اس کو برا بلا کہتے ہیں۔ تحقیق ہوا عرس تو کر داڑھی کو کنگھی، اگر آپ نے کسی کا عرس منانا ہے، کسی صاحب کا عرس ہے، تو آپ بالکل داڑھی کو کنگھی کرتے ہو۔ لے خیل مریداں گئے وہ بزم جہاں ہے، تو بالکل آپ اس عرس کے، اس پیر بابا کے جو مرید ہیں، بالکل وہاں آپ ایک گروہ جمع کرتے ہو، ایک گروہ بناتے ہو، اور وہاں ایک محفل بن جاتی ہے۔ ڈولک جو لگی بجنے تو وہاں سب کو ہوا وجد، اور جب اس عرس میں ڈول بجنا شروع ہو گیا، عرس مناتے، تو جو عرس منانے والے وہاں لوگ ہیں، ان میں یہ جو ڈولک سننے کی آواز، بجنے کی آواز، جب ڈولک بجنے لگتی ہے تو وہ آواز سن کر وہاں جو لوگ موجود ہوتے ہیں، تو ایک دم وہ سب، ان کو شوق پیدا ہوتا ہے کہ ہم یہاں پہ ناچیں، کوئی کودے کوئی رودے، تو اس میں کوئی کودتا ہے اس وجد میں، ذوق و شوق کی حالت میں، کوئی روتا ہے، وہ کوئی نعرہ زنا ہے، اور کوئی نعرہ بازیاں کرتا ہے۔ بے تال ہوئے شیخ جو ٹک وجد میں آ کر، اور جو وہاں پہ بزرگ ہیں ان کو تال ناچنا ہی آتا، لیکن وہ بھی اس وجد میں ٹک پڑے، وہ بھی اس وجد میں کود پڑے۔ ہر سرگوشیوں میں پھر بد اصولی کا یہاں ہے، سرگوشیوں میں پھر بد اصولی کا بیان ہے، اور سب لوگ سرگوشی کرنے لگتے ہیں، چھپا چھپی میں باتیں کرنے لگتے ہیں کہ ان کا بد اصولی کا بیان، ان کا یہ ان کا اصول نہیں ہے، ان کا بیان کرتے ہیں۔ آرام سے کٹنے کا سنا تو نے کچھ احوال، کیا تو نے اب یہاں پہ آرام سے کچھ حالات گزارے، کیا آپ نے یہاں پہ کچھ دن آرام سے گزارے؟ جمیت خاطر کوئی صورت ہو کہاں ہے، یعنی جماعت بنانے کی خاطر کیا ہمیں کوئی دکھائی دیا یہاں پر؟ کسی نے کوئی سکون قلب اطمینان حاصل کیا یہاں پر؟ دنیا میں تو آسودگی رکھتی ہے فقط نام، نہ دنیا میں ہمیں آرام ملا، آسودگی ملی، وہاں تو بس نام کی آسودگی ہے۔ عقبا میں یہ رکھتا تھا کوئی اس کا نشاں ہے، اور جو دنیا میں بیچارے لوگ پریشان تھے، وہ بس یہی تقیہ رکھتے تھے، ان کو یہی امید تھی
कि उक़बा में आराम करें, सो उस पे तयकान किसी के दिल को नहीं है, बल्कि उस पे किसी को ये भरोसा, किसी दिल को ये भरोसा यकीन नहीं है ये कि हम वहाँ पे आराम करें। ये बात भी गोविंदा ही का महज गुमा है, और ये बात भी यानी ये जो कहने वाला है, जो कहने वाला है उसका भी ये गुमान है कि मैं यहाँ पे, मुझे उसको गुमान है कि अब वो उक़बा में आराम करे। यहाँ फ़िक्री माशियत है तो वहाँ दगदगा हशर, यहाँ उसको माशियत कमाई की फ़िक्र है और वहाँ हशर का दगदगा है। हशर की वहाँ पे हमें हशर का हमें वहाँ पर हशर में बिल्कुल मुसीबतें झेलनी पड़ेंगी। आसूदगी हर फसियत न वो यहाँ है न वहाँ है, ना यहाँ पे उसको आसूदगी मिली, ना इत्मीनान मिला, ना वो इत्मीनान हासिल हुआ, और ना वहाँ उसको इत्मीनान हासिल होगा। आज इतना ही, इंशाल्लाह कल हम फिर मिलेंगे। आज इतना ही, खुदा हाफिज़, अस्सलाम।